अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। मियां नवाज शरीफ ने अपने भाई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को क्या अहम पैगाम पहुंचाया? पीटीआई चेयरमैन की गिरफ्तारी बारे बिल आखिर वफाकी हुकूमत ने क्या फ़ैसला किया और हुक्मरान इत्तेहाद ने कौमी असम्बली की कबल अज़ वक्त तहलील बारे कैसे रजामंदी ज़ाहिर की? ये वो मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर आज आपसे बात करनी है। पहली बात यह है कि ये तारीख का फ़ैसला हुआ है कि 8 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील कर दी जाएगी, सिंध असम्बली, बलूचिस्तान असम्बली तहलील हो जाएगी और उसके बाद वहाँ पे निगरान हुकूमतें आ जाएंगी। ये पीपल्स पार्टी की तजवीज़ थी और उसके ऊपर नून लीग ने रजामंदी ज़ाहिर की है, हुक्मरान इत्तेहाद मान गया है। पहली बात यह है कि जिस वक्त जनवरी के अंदर पीटीआई ने पंजाब में और केपी के अंदर असम्बलियाँ तोड़ी थी तो आपने कहा था कि जी 5 साल मुद्दत होती है तो ऐसे नहीं तोड़ना चाहिए। हत्ता कि वज़ीर आला का इख्तियार था, मगर आपने उस इख्तियार को मानने से इनकार कर दिया। अगर असम्बलियों की तहलील भले 5 दिन पहले हो या 5 महीने पहले हो, 1 साल पहले हो, एक ही बात है। अगर 5 दिन बाद 13 अगस्त को कौमी असम्बली और सिंध असम्बली और बलूचिस्तान असम्बली अपनी मुद्दत पूरी कर रही है तो कितना ही अच्छा होता कि आप मुद्दत पूरी करने देते। उसके बाद जो है 2 माह होता और 2 माह के अंदर इलेक्शन हो जाते। आप पुरानी मरदमशुमारी के ऊपर और पुरानी हल्का बंदियों के ऊपर इलेक्शन करवा रहे हैं, उसके बावजूद आप इलेक्शन कमीशन को 90 डेज़ क्यों देना चाहते हैं? होता तो ज़ाहिर है वो शेड्यूल 55 डेज़ का ही होता है, मगर आप 90 दिन क्यों देना चाहते हैं? उसके बाद वो इलेक्शन कमीशन बाकी दिन क्या करेगा? उनकी तो तैयारी मुकम्मल है, क्योंकि इलेक्शन का जो पंडोरा बॉक्स तो है वो तकरीबन 1.5 साल से खुला हुआ है। इलेक्शन पहले को उन्होंने कहा हमारी तैयारी नहीं है, मगर अब तो ज़ाहिर है ड्यू डेट आ गई है। उससे अगर 5 दिन पहले कर रहे हैं तो इसके मकासद क्या हैं? ये असूली तौर पर ठीक नहीं है। ये बेसिकली जब हमने डिग आउट की चीज़ें, लोगों से बात की, कुछ वज़रा से बात की, तो बात ये सामने आई कि 7-8 रीज़न है जिसकी वजह से हुक्मरान इत्तेहाद ने फ़ैसला किया है कि वो 90 डेज़ देंगे इलेक्शन कमीशन को, ना कि वो 60 डेज़ होंगे। पहली बात यह है कि हुक्मरान इत्तेहाद ने फ़ैसला किया है कि वो शहबाज हुकूमत के अंदर 13 अगस्त तक या 8 अगस्त तक वो पीटीआई चेयरमैन की गिरफ़्तारी नहीं करेंगे। और जब वो गिरफ़्तारी नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है निगरान हुकूमत आएगी, तो निगरान हुकूमत ये गिरफ़्तारी करेगी। जिस केस के अंदर भी होगी ये निगरान हुकूमत ही गिरफ़्तारी करेगी और उसके बाद ज़ाहिर है उनके केसेस चलने हैं ताकि उसको प्रॉपर टाइम मिल सके। निगरान हुकूमत आई, उधर पीटीआई के चेयरमैन अंदर गए, पार्टी ऑलरेडी टूट फूट का शिकार है, उम्मीदवार वैसे भी उसको कोई नहीं मिल रहे, तो फिर कौन है जब जो है वो उनका पीटीआई का टिकट लेगा और इलेक्शन लड़ेगा? तो पहला फ़ैसला ये हुआ है कि उनको गिरफ़्तार ना किया जाए। और यही अहम पैगाम है। ये पैगाम मियां नवाज़ शरीफ ने अपने भाई को दिया है कि आप ऐसा नहीं करेंगे, कि उनको इस वक्त गिरफ़्तार करेंगे तो वो हीरो बन जाएंगे। हीरो बनेंगे तो अवाम के अंदर हमदर्दी आएगी तो ज़ाहिर है सोशल मीडिया के ऊपर, मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म के ऊपर ज़ाहिर है उनके कैंपेन चलाई जाएगी। इसलिए नवाज़ शरीफ ने अपने भाई को रोक दिया है कि उनकी गिरफ़्तारी ना की जाए और हुकूमत ने भी यही असूली फ़ैसला किया है। ये एक पैगाम था जो नवाज़ शरीफ ने दिया। दूसरी वजह यह है कि 90 डेज़ देने के इलेक्शन कमीशन को वो मियां नवाज़ शरीफ हैं। मियां नवाज़ शरीफ अभी नहीं आएंगे, और मियां नवाज़ शरीफ आएंगे 15 सितंबर के बाद। जब वो सितंबर के बाद आएंगे तो अगर 60 डेज़ होते तो इलेक्शन तो बिल्कुल सर के ऊपर थे, तो उनको कैंपेन करने का वो मौका नहीं मिलना था। उनको अपने केसेस हैं उनसे जान छुड़वानी है। उनकी ज़ाहिर है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अल अज़ीज़िया के अंदर इश्तिहारी हैं। एमन फूल्ड केस के अंदर उनकी ज़ाहिर ज़मानत तो हुई हुई है और उनकी सज़ा मुअत्तल है, उसके ऊपर भी फ़ैसला होना है। पार्टी सदारत वाला है, वो भी फ़ैसला होना है। और 62(1)(f) जो सुप्रीम कोर्ट ने अकामा पे सज़ा दी थी उसके ऊपर भी फ़ैसला होना है। गो एक लेजिस्लेशन हो चुकी है कि 5 साल मुद्दत है, मगर ज़ाहिर है उसका डिसीजन होना है क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है। तो ये सारे मामलात हैं जिसकी वजह से नवाज़ शरीफ को प्रॉपर टाइम मिल जाएगा। वो आएंगे, अपनी ज़मानतें कराएंगे, या उनकी सज़ाएँ मुअत्तल होंगी या उनका केस चलेगा तो वो उनकी सज़ा ख़त्म हो जाएगी। तो वो सारी जो प्रोसीजर है उसके लिए वो चाहते हैं मैक्सिमम टाइम हो, ताकि और अब जब वो पाकिस्तान आ जाएं तो वो भरपूर तरीके से कैंपेन चलाएं। जब उन्होंने आना ही 15 सितंबर के बाद है तो उनको भरपूर कैंपेन करने का मौका मिल सके। ज़ाहिर 15 सितंबर को आएंगे, 15 अक्टूबर और नवंबर के शुरू में या नवंबर की 8 से पहले पहले इलेक्शन होने हैं, तो फिर ज़ाहिर उनको 1.5 माह उनके पास होंगे, पौने 2 माह, ताकि वो बेहतर अंदाज में। ये एक वजह भी है जिसके ऊपर उन्होंने वो करना है। दूसरा ये है कि हुकूमत ये भी इंतज़ार कर रही है, तीसरी वजह यह है कि वो पीटीआई चेयरमैन के जो केसेस हैं ना उनके ऊपर कोई फ़ैसला हो जाए। अब ये 3 केसेस इस वक्त बहुत अहम चल रहे हैं, बल्कि 4 केसेस हैं अगर आप 9 मई के वाक़यात को भी मिला लें। अलकादर ट्रस्ट का है, उसके अंदर उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है, ट्रायल शुरू हो चुका है। और अब वो अगर केस है वो सीधा सीधा केस है, उसके अंदर कोई इतने गवाहान भी नहीं चाहिए, उसके अंदर कोई इतनी शहादतें भी नहीं चाहिए। जो कुछ है वो ऑलरेडी अदालत के सामने प्रोड्यूस हो चुका है, तो वो मेरा नहीं ख्याल कि 2 माह से ज़्यादा लेगा।
اور اس کے اوپر اگر یہ اسی طرح ہی سموتھ چلتا رہا اور باقی عدالتوں نے اپر کورٹس نے اس کے اندر انٹروین نہ کیا تو یہ کیس کے اندر سزا ہو سکتی ہے، جو بھی ہو بھلے وہ بری ہو جائیں مگر فیصلہ آ سکتا ہے۔ اسی طرح جو عدت والا معاملہ ہے، عدت کے دوران نکاح والا، وہ بھی اس کے اوپر بھی جو ہے نا فیصلہ آ سکتا ہے۔ اس کے اندر جو گواہان ہیں، مفتی سعید ہیں، وہ بھی اپنی گواہی دے چکے ہیں، اون چودھری ہیں وہ بھی اپنا بیان ریکارڈ کروا چکے ہیں، اور باقی چیزیں بھی سامنے ہیں، تو اس کے اوپر بھی فیصلہ اتنی دیر نہیں لگے گی اور وہ بہت جلدی آ جائے گا میرے حساب سے۔ اور ایک کوئی کیس ہے ان کے اوپر، توشہ خانہ کا کیس ہے، گھڑیوں والا معاملہ ہے، وہ اس کا بھی ظاہر ہے انہوں نے جج کے اوپر اعتراض کیا تھا مگر وہ اعتراض دور ہو چکا ہے۔ اس کے بعد اگر ٹرائل اس کا بھی شروع ہو جاتا ہے تو وہ بھی سیدھا کیس ہے، وہ 1+1 والا کیس ہے، زیادہ اس کے اندر کوئی گھمن گیریاں نہیں ہیں کہ ہم سوچیں کہ اس کے اندر گواہان ہوں گے اور بہت زیادہ ہوگا، تو گواہ بھی زیادہ نہیں ہوں گے اس کے اندر، وہ بھی 2 ماہ کے اندر 1.5 ماہ کے اندر اگر ٹرائل اس کا سموتھ شروع ہو جاتا ہے تو فیصلہ آ سکتا ہے، تو وہ بھی گورنمنٹ فیصلہ اور چوتھا 9 مئی کے واقعات ہیں۔ 9 مئی کے واقعات کے اندر 3-4 FIRs کے اندر PTI کے چیئرمین کو فوجی عدالتوں میں جو کیسز ہیں، جن لوگوں کو ان کے ساتھ ان کو ایکیوز کیا گیا وہ وہاں پہ بھی چل رہے ہیں، یہاں پہ بھی دہشت گردی کی عدالتوں کے اندر کیسز چل رہے ہیں، تو یہ سارے کیسز بھی ہیں کہ حکومت چاہ رہی ہے کہ ان کو پراپر ٹائم مل جائے اور ان کو فیصلہ آ جاتا ہے الیکشن سے پہلے، تو پھر بہت ایزی ہو جائے گا حکمران اتحاد کے لیے، نون لیگ کے لیے، پیپلز پارٹی کے لیے الیکشن جیتنا بہت ایزی ہو جائے گا، کیونکہ PTI کے چیئرمین اندر ہوں گے، ان کو سزا ہو چکی ہوگی، تو ان کے پاس کوئی امیدوار نہیں ہوگا۔ جب کوئی امیدوار نہیں ہوگا تو پھر عوام بیچارے کے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے، پھر انہوں نے وہی آپشن لینا ہے جو سامنے ہے۔ اور 5ویں وجہ یہ ہے کہ وہ اس چیز کا بھی انتظار کر رہے ہیں کہ اگر یہ PTI مزید ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے تاکہ ان کے پاس امیدوار ہی کوئی نہ ہو، تاکہ ان کے لوگ جو ہے نا وہ بعض سیٹوں پہ تو بلا مقابلہ ہو جائیں۔ اگر حکمران اتحاد آپس میں بھی الیکشن لڑتا ہے تو ان کو زیادہ ٹف ٹائم نہ ملے، ان میں سے جو بھی جیتے آخر میں ان کو نے فیصلہ کر لیا، دبئی کے اندر جو فیصلے ہوئے ہیں، آخر فیصلہ یہی ہے کہ انہوں نے آگے جا کے ایک بار پھر کولیشن گورنمنٹ ہی بنانی ہے، اور جو نظر آ رہا ہے کہ کولیشن گورنمنٹ ہی بنے گی۔ اس کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ 6ٹھی وجہ یہ ہے کہ نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو سپیس چاہیے۔ ظاہر ہے وہ ایک اتنی ٹف قسم کی حکومت کر کے باہر نکلیں گے اور وہ باہر آئیں گے تو ان کو بھی بیانیہ بنانے کے لیے وقت چاہیے۔ ایسے نہیں ہو سکتا کیونکہ ان کے اوپر مہنگائی کا بہت پریشر ہے، مہنگائی کا اتنا پریشر ہے کہ جتنا وہ ناقابل بیان ہے، عوام میں اندر اتنا غصہ ہے، پیٹرول کہاں پہ ہے، بجلی اتنی مہنگی ہے، اور IMF کے معاہدے کے بعد ظاہر ہے مزید سخت شرائط ہونے جا رہی ہیں اور باقی چیزیں بھی مہنگی ہوتی ہیں، تو اس کا ظاہر ہے نزلہ نون لیگ کے اوپر گر رہا ہے۔ پیپلز پارٹی پہ اتنا گرے نہ گرے، نون لیگ پہ بہت گر رہا ہے، تو نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ اس کو پولیٹیکل سپیس ملے، ٹائم ملے، تاکہ پتہ چل سکے کہ عوام کو پتہ چل سکے کہ انٹرم گورنمنٹ کے اندر بھی IMF کی جو پالیسیاں ان میں تسلسل چل رہا ہے اور ان کو روکا نہیں گیا، اس کے نتیجے میں چیزیں مزید جو ہے نا مستحکم ہو رہی ہیں، بہتر ہو رہی ہیں، یا پھر جو مہنگائی کا لیول ہے وہ کم ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تاکہ عوام دونوں کا مشاہدہ کر سکے، دیکھ سکے کہ یہ ان میں فرق کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ وہ کیا جا رہا ہے۔ اور ایک اور وجہ ظاہر ہے وہ میں نے اس کا ہلکا سا ذکر پہلے بھی کیا ہے کہ 16 سپٹمبر کو ہمارے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں انہوں نے ریٹائر ہونا ہے، تو حکومت یہ بھی ویٹ کرے گی کہ وہ ریٹائر ہو جائیں، اس کے بعد نواز شریف صاحب آ جائیں اور ان کے کیسز کا بھی ہو سکے اور عمران خان کے کیسز پہ بھی تھوڑی سی سپیڈ اپ ہو سکے، وہ ساری چیزیں بھی، تاکہ اور 90 ڈیز کا وقت اس لیے دیا گیا ہے تاکہ وہ اس کے بعد بھی 2 ماہ ہوں الیکشن تک نا۔ یہ ساری صورتحال ہے جس کی وجہ سے یہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ قبل از وقت قومی اسمبلی تحلیل کر دیں گے اور اس کے بعد وہ 90 ڈیز دیں گے الیکشن میں، ورنہ اس کے علاوہ اور کوئی تک سمجھ نہیں آتی۔ الیکشن کمیشن کی تیاری ہے، الیکشن کمیشن 1.5 سال سے تیاری کر رہا ہے، آپ نے پرانی مردم شماری کے اوپر اور پرانی حلقہ بندیوں پہ الیکشن کرانے ہیں تو پھر اس لیے 90 ڈیز دے رہے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔